दीजिए क्या है। फरमाया बलग बिहा फी मोहब्बत यूसुफ अलैहिस्सलाम, हजरत यूसुफ से प्यार किया, जुलेखा को हो गया प्यार। उनकी सोहनी सूरत देखकर लुटा बैठी अपना सब कुछ, दिल हार बैठी और फिर दरवाजे बंद किए और दरवाजे बंद करके आ जाइए जी, गुनाह की तरफ बुलाया। तो आपने पता है आगे से जवाब क्या दिया। फरमा माज़ अल्लाह, मैं अल्लाह की पनाह चाहता हूं। फरमाया हजरत याकूब की सूरत दिखाई गई। जब दरवाजे बंद थे ना, वहां एक मूरत पड़ी थी, तो जुलेखा ने उस पे कपड़ा डाला। हजरत यूसुफ ने पूछा क्या कर रही हो। कहा नऊजुबिल्लाह, ये मेरा खुदा है, मुझे हया आती है इसके सामने गुनाह करते हुए। हजरत यूसुफ तड़प उठे, कहा तुझे एक मूरत के सामने हया आती है और मुझे अपने रब से हया आती है, मुझे अपने रब से हया आती है। दरवाजे बंद थे, एक दरवाजा नहीं कई दरवाजे थे, कुंडियां लगी थी, ताले लगे थे। हजरत यूसुफ परेशान थे। हजरत याकूब की सूरत दिखाई गई। आपने अपने दांतों में उंगली दबा रखी है और फरमा रहे यूसुफ क्या कर रहे हो, तुम्हें अल्लाह ने नबी बनाया है, अपनी इज्जत बचानी है। फरमाते आप दौड़े और जब दौड़े ना, फरमाया आप आगे थे, जुलेखा पीछे थी, दरवाजे खुलते गए। अल्लाह फरमाते तुम गुनाह से बचो तो सही, भागो तो सही, अगर मुश्किलों के दरवाजे खोल न दूं मुझे मोहम्मद का रब न कहना। तुम भागो तो सही ना यार, तुम भागो तो सही। दरवाजे बंद थे, ताले लगे थे, कुंडियां चढ़ी थी, लेकिन यूसुफ दौड़ पड़े। अल्लाह ने फरमाया तुमने कदम उठाया, मदद करना हमारा काम है, बस मदद आती है। अला इन्ना नस्रुल्लाहि करीब, फरमाया नुसरत करीब है। अपना सब कुछ लुटा बैठी, अब बस कुछ नजर नहीं आता। अनज़हब मालुहा, माल भी सब कुछ दे बैठी, व जमालुहा व कमालुहा, सब कुछ। हत्ता के वकर्र सबईन जमलन, 70 ऊंट थे जिन पर माल लदा हुआ था। इमाम गज़ाली कहते हैं बस जो नाम यूसुफ लेता हजरत जुलेखा दे देती। 70 ऊंट थे सामान के, सारे दे दिए। वक़द अनफ़क़त था, इमाम गज़ाली भी महवे हैरत होकर लिख रहे हैं, वक़द अनफ़क़त था कुल्लहा फी मोहब्बत यूसुफ अलैहिस्सलाम, का सब कुछ लौटा दिया। और हत्ता के वकुल्लु मन क़ाल रअयतु यूसुफ अल यौम आततु क़लादतन तुग़नी, अगर कोई कह देता ना जुलेखा को आकर आज मैंने यूसुफ को देखा है, आज मैंने क्या देखा है, यूसुफ को देखा है, अगर कोई आकर कह देता हजरत जुलेखा को, तो आप क्या करती, आतत हो कलादतन, तो फिर सोने और चांदी और हीरे जवाहरात से मुज़य्यन वो जो हार होते थे ना, हजरत जुलेखा दे देती। सब कुछ लुटा दिया। इमाम गज़ाली कहते हत्ता लम यबक़ा लहा शै, हत्ता कि जुलेखा के पास कुछ बचा ही नहीं। अब जमाने ने वो सारे खदोखाल फेरे, अजीज मिस्र की बादशाहत गई, हजरत यूसुफ बादशाह बन गए, हजरत जुलेखा बूढ़ी हो गई। अब इंतजार में जो भी आता है उसे सब कुछ दे दिया। हत्ता लम यबक़ा लहा शै, कुछ भी बाकी नहीं बचा। हत्ता कि जब घर में कुछ नहीं बचा ना, नाम यूसुफ पे लुटाने के लिए, तो कानत तुसम्मा कुल्ल शैइन बिइस्मि यूसुफ, अब दीवार को देखती है तो कहती है ये भी यूसुफ, घर के बर्तन देखे तो कहा ये भी यूसुफ, हर चीज का नाम यूसुफ रख दिया, हर चीज का नाम यूसुफ रख दिया। हाँ जी बचाओ अपना, हाँ जी हमें हुजूर से प्यार है लेकिन कारोबार अपनी मर्जी का करेंगे, हमें हुजूर से प्यार है लेकिन रिश्वत नहीं छोड़ेंगे, हमें हुजूर से प्यार है लेकिन सूद नहीं छोड़ेंगे, हमें हुजूर से प्यार है लेकिन मनमानी अपनी करेंगे। यार कमाल हो गया, वो एक औरत मिस्र के अंदर रहने वाली, वो जुलेखा भी बाजी ले गई। यार हमें हुजूर से ज्यादा प्यार होना चाहिए था, या जुलेखा को यूसुफ से ज्यादा प्यार होना चाहिए था। हजरत जुलेखा ने हद कर दी, दीवार को देखा तो कहा यह भी मेरा यूसुफ है, बर्तन देखे तो कहा यह भी मेरा यूसुफ है। जिस चीज को देखा हर चीज का नाम यूसुफ रख दिया। हजरत सुल्तानुल आशिकीन ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते मेरा दीन भी तू, ईमान भी तू, मेरा इश्क भी तू, मेरा दीन भी तू। कुछ आप है, काबा देखता हूँ आप नजर आते हैं, कुरान उठाता हूँ आप नजर आते हैं, मताफ में जाता हूँ आप नजर आते हैं, हजरे अस्वद को देखता हूँ आप नजर आते हैं, सफा मरवा पे जाता हूँ आप नजर आते हैं, जहां जाता हूं हर तरफ तू ही तू नजर आता है। या रसूल अल्लाह कुरान के वरक उठाता हूं, हर आयत में तेरा चेहरा नजर आता है, मुझे तो कुछ नजर नहीं आता। और फिर ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह को जब तक हुजूर का दीदार नहीं हुआ था तो कहते हैं क्या हाल सोना वा दिल दा,
کوئی محرم راز نہیں ملتا منہ دھوڑ مٹی سر پایوم سارا ننگ نہ موس ونجایوم کوئی پچھن نہ وہڑے آیوم ہتو الٹا عالم کھلدا اتھا میں مٹھڑی نت جان بلب ڈھولا خوش وسدا وچ ملک عرب اور جب زیارت ہوئی نا تو پھر جھوم کر کہتے خلقت کو جیندی گول ہے او ہر دم فرید دے کول ہے خلقت کو جیندی گول ہے او ہر دم فرید دے کول ہے بولے نظر آ یار جب تک پیر مہر علی شاہ صاحب کو دیدار نہ ہوا تھا نا تو کیا کہتے ہیں ہاں جی سنے ذرا اج سکھ متران دی ودھیری ہے کیوں دلڑی اداس گنیری ہے لولو وچ شوق چنگیری ہے اج نینا لایا کیوں جھڑیاں اور جب دیدار ہوا تو پھر کیا کہتے سبحان اللہ ما اجملکا ما حسنکا ما اکملکا کتھے مہر علی کتھے تیری سنا محبوب اکھی کتھے جاڑیاں اور پھر ساتھ ہی مخاطب کرتے اپنے آپ کو کہتے کوئی مثل نہیں ڈولن دی چپ کر مہر علی یہ ڈانٹنے کا اپنے آپ کو انداز ہے میں نہیں کہہ سکتا یہ مہر علی کا انداز ہے حاجی سنے ذرا اعلیٰ حضرت گولڑوی کہتے ہیں کوئی مثل نہیں ڈھولن دی چپ کر مہر علی تھے جا نہیں بولن دی تو کیا کہہ رہا ہے حضور کا دیدار ہو جائے شکل تو دیکھنا اپنی آنکھیں دیکھ اپنا مزاج دیکھ اپنا انداز زندگی دیکھ تو کہتا ہے خواب میں حضور کا دیدار ہو جائے یار پہلے اپنے من کی زمین کو تو پاک کرنا زلیخا جس کو دیکھتی ہے کہتی ہے یہ بھی یوسف یہ بھی یوسف یہ بھی یوسف وَقَدْ نَسِيَتْ كُلَّ شَيْءٍ سِوَاهُ مِنْ فَرْطِ الْعِشْقِ امام غزالی کہتے ہیں بس حضرت یوسف کے علاوہ ہر چیز بھول گئی حضرت زلیخا کو ہر چیز بھول گئی اسے یہ سمجھ نہ آتی تھی کہ یہ دیوار ہے حضرت زلیخا کو یہ سمجھ نہیں آتی تھی کہ یہ ٹیبل ہے قَدْ نَسِيَتْ كُلَّ شَيْءٍ سِوَاهُ بس تو ہی تو نظر آتا ہے تو ہی تو نظر آتا ہے بس حضور نظر آتے ہیں حضرت یوسف نظر آتے ہیں اور حتیٰ کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام کو حال زلیخا کا علم ہوا تو پھر اللہ کی بارگاہ میں دعا کی اللہ نے پھر سے شباب عطا کیا اللہ نے پھر سے جوانی عطا کی اب کیا ہوا لما آمنت بھی جب حضرت یوسف سے شادی ہوئی ایمان لائی وتزوجت بھی علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام سے شادی ہو گئی نا شباب لوٹ آیا جب شباب لوٹ آیا تو اب کیا ہوا انفردت عنہ اب حضرت زلیخا علیحدہ ایک کمرے میں بیٹھ کر اللہ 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 کیے جا رہی وانقطعت الی اللہ بس اللہ کی ہو کر رہ گئی اب حضرت یوسف بلاتے ہیں کانا یدعوہا الی فراشی بستر کی طرف بلاتے ہیں آ جائیے نا کچھ وصل کی گھڑیاں بھی گزاریں کچھ پیار و محبت کی باتیں بھی کریں ہاں جی کچھ پیار و محبت ہی راز و نیاز کی باتیں کریں جب حضرت یوسف بلاتے ہیں تو تدافعہ الی اللیل حضرت زلیخا کہتی ہیں حضور رات کو بیٹھیں گے پیار کی بات کریں گے ٹال دیتی ہیں جب رات کا وقت آتا ہے حضرت یوسف پھر بلاتے ہیں تو پھر کہتی ہیں حضور دن کو بات کر لیں گے حتیٰ کہ ایک دن حضرت زلیخا کہنے لگی حضور یا یوسف انما کنت احبک قبل ان نعرفہ میں نے آپ سے محبت کی تھی اس لیے کہ اس کی معرفت نصیب نہ ہوئی تھی جب تک اس کی معرفت نصیب نہ ہوئی تھی آپ سے پیار تھا فَأَمَّا إِذَا عَرَفْتُهُ اور جب سے اس کی معرفت مل گئی ہے فَمَا أَبْقَتْ مَحَبَّتُهُ مَحَبَّةٌ لِسِوَاهُ اب اس سینے کے اندر کائنات کے اندر کسی کی محبت نہیں ہے بس محبت ہے تو رب کی محبت ہے اب کسی کی محبت نہیں ہے اب محبت ہے تو اللہ کی محبت ہے حضور اب تو کچھ نظر ہی نہیں آتا اب وہ تڑپ وہ آرزو وہ مچھنا بہانا وہ رات کو اٹھ کر جاگنا وہ بیداری وہ شب بیداری وہ ساری چیزیں بھول گئی ہیں کیوں آپ سے پیار تھا کیونکہ صرف آپ کے حسن تک رسائی تھی آپ کی منموہنی صورت تک رسائی تھی پتہ تو اب لگا یوسف کا رب کتنا سونا ہوگا جس نے حسن یوسف بنایا ہے